जमात पंजम मजमून उर्दू। मौजू हमारा है आज बीबी फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा। हाँ, क्योंकि हमने पहले ये सबक पढ़ा है, आज हमें यहाँ से पढ़ना है। आप देखिए, अपनी किताब निकालिए। हाँ, पेज नंबर 70। हाँ, पेज नंबर 70 पे आइए। आज हम यहाँ से पढ़ेंगे। उनकी ज़िंदगी बड़ी तकलीफ़ से बसर होती थी, लेकिन उन्होंने दौलत की कभी ख्वाहिश नहीं की। घर में खाना न होता तो वो फाका कर लेती। जब भी मौका मिलता वो गरीबों की मदद करती। कई बार ऐसा हुआ कि वो और उनके बच्चे फाके से हैं। खाने का कुछ सामान मुहैया हुआ, लेकिन उसी वक्त किसी गरीब या मुसाफिर ने घर पर आकर खाने का सवाल कर दिया। बीबी फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने खाना उसी गरीब के हवाले कर दिया और ख़ुद उनके यहाँ फाका ही रहा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी का बहुत ख्याल करते थे। जब कभी बाप से मिलने आती, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर बिछाकर बीबी फातिमा रदियल्लाहु को बिठाते थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे बहुत मोहब्बत थी। बीबी फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा से मिलने के लिए अरब की औरतें आती रहती थीं। बीबी फातिमा रदियल्लाहु उन्हें ईमानदारी, खिदमत गुजारी और मोहब्बत भरे बर्ताव की तालीम देती रहती थीं। उनके ईसार और कुर्बानी ने लोगों के दिलों को मोह लिया था और सब उनकी इज्जत करते थे। औरतें अपनी अपनी मुसीबत और परेशानी के वक्त उनसे मदद मांगने और सलाह लेने के लिए आती थीं। बीबी फातिमा रदियल्लाहु उन्हें कभी मायूस न करती थीं। बीबी फातिमा रदियल्लाहु की ज़िंदगी से नसीहत मिलती है कि सब्र व सुकून के साथ अपने घर वालों और अपने पड़ोसियों सभी की खिदमत करनी चाहिए और गरीबी या फाके में कोई शिकायत नहीं करनी चाहिए। टाठियो गोबरो क्या वनान दपान युस बीबी फातिमा युस लखते जिगर स नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस ज़िंदगी पे कह कथ आमच बयान करना। उनकी ज़िंदगी बड़ी तकलीफ़ से बसर होती थी, लेकिन उन्होंने दौलत की कभी ख्वाहिश नहीं की। क्या वनान दपा हज़रत बीबी फातिमा युस टोट तो लखते जिगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस टाठियो गोबरो दपा अगर यमन कुछ वक्त फाक लगान, मगर इमो कर जहां ती दौलत ख्वाहिश दुनिया परस्ती सतन कर जहां इमो रगबत। इमन हमेश खतर रोजान रुझान पन्ने आखरत ख्याल तो बे गरीबन, मिस्कीनन, यतीमन तो मोहताजन हुंद खास ख्याल थवान। किताब लेखन वोल ये वनान क्या वनान दपा अगर कुछ वक्त इमन आसे जबरदस्त बच लजमच पत ओस न इमन सामान कह आसान खिन खुरदन ओस न गरस मज आसान कह वन अगर कुछ वक्त कह बन हे हर फाक हट आसान बच्चे फाक हट आसान गरस मज अमे वक्त अगर कुछ वक्त कह मुसाफिर ये कह गरीब ये दस्तक दी है दरवाजस पे दपे अस दियो कैसा खुदाई सिंद खतर अस करियो अता अस फाकै या अस बछित। तो फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हो येल कि जन तुम फाकै आसान, मगर तुम अम वक्त ति ख्याल थवान इमन मुसाफिरन हुंद, इमन गरीबन हुंद, इमन तो अता करान इमन यह कैसा इमन गरस मज खिन खुरदन या बाकी चीज़ आसान सम गरीबन, मिस्कीनन तो मोहताजन दिवान, यहाँ तक कि पान फाक हती रोजान और सब्र तो सुकून तो बर्दाश्त करान। अत अंदर क्या वनान बीबी फातिमा यह खिन खुरदन गरीबन हवाल करान। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तम सठा ख्याल थवान इमस नेक सीरत युस इमन पनी बची लखते जिगर हज़रत फातिमा तो ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा इहुंद सठा ख्याल थवान पन वालिद साहब यम इमन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वन ये कुछ वक्त हज़रत फातिमा लोल ये पन्नस बाब सुबन पन्नस टठस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन ये तस समखन खतर
تہند تامت اور ام وقت ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پنہ لخت جگر حضرت فاطمہ سند خطر کیا تراوان شیرت پنہ ژادر مبارک شیرت تراوان تاکہ بین اور کرن ات پہ آرام اور ٹاٹھو گوبرو کیا ونان کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یمن سٹھا محبت تو پیار یمن کس ستن پنہ لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ست سٹھا نیک خاتون یوت نی بلکہ کیا ونان دپان اب عربچ یم زن آس تم آس ایمان امس نش کمس نش آس ایمان فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہاس نش اس ایمان اخ صلاح رٹان بیس مشورہ رٹان بیس نیک کت بوزان اور تمن پہ عمل کران تو اہندس خدمتس مز بار بار سا یہ حاضر گژھان تو امس یہند یہ ایثار یہند یہ محبت لکن ہند خطر یعنی یہ غریبن محتاجن یتیمن تو مسکینن ہر وز مدد کران صلاح دِوان اصل نیک کت ونان نیکی ایمانداری تو بی محبت کت ونان لکن کہ تھی تھو پانوی یکجہتی تھو پانوی محبت تھو پانوی تکیاز خدائن انسان بنٲیمٕتۍ سٲری انسان پانوی محبت کرنے خاطر پانوی اخ أکِس سۭتۍ اتواس کرنے خاطر اخ أکِس سۭتۍ تھٲیِو محبت اخ أکِس سۭتۍ کٔرِو اتواس اور بیانو ٹاٹھو گوبرو کیا ونان دپان امو کتھو سۭتۍ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام سندس دلس مز محبت لوکن ہند تو لوکن سٹھا محبت کم سن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا لوکو یہ سٹھا امس پسند کرمز حضرت فاطمہ رضی اللہ تو اور یعنی حضرت فاطمہ امو لکن ہند دل زیونمت اوے ونان لوگوں کے دلوں کو موہ لیا تھا یعنی دل ام کیا کرمت زینمت اور تو ام وقت امی موجود یل کنس زن عربچ زن کنس مصیبت ای ہے پریشانی ای ہے تم فوراً رجوع کران ایوان کوکنس ایوان حضرت فاطمہ کن اور امس مشورہ پرسان صلاح پرسان اس کیا پز کرن اس کیا کرو تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زہن تہ امن مایوس کران زہن تہ امن کن تہ رنگ جواب کران بلکہ یہ تہ کان حاجت آسی سہ اہند حاجت پور کرنچ کوشش کران بلکہ پور کران تو بی بی فاطمہ ام سن زندگی سراسر نصیحت تمام لکن ہند خاطر عوام الناس خاطر امو لکن سبق دیتمت صبر کریو سکون کریو اختیار صبر ست ہیو کم پنن ہمسائن ست تھیو نیک سلوک پنن بچن ست پنن ہمسائن ست پنن دوستن تو احبابن ست تھیو نیک سلوک غریبن تو یتیمن تو محتاجن کریو مدد اور امن مدیو شکایت کرنک کھانا تہ موقع ٹاٹھو گوبرو ولو ایو تھیو تھی خیال ات سوال اخ تہند خاطر میں لیکھمت تھیو تھی یاد بی بی فاطمہ رضی اللہ کون تھے یم کم بی بی فاطمہ رضی اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی یعنی بیٹی تھی بی بی فاطمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن کور لخت جگر بی بی فاطمہ کے دویم سوال بی بی فاطمہ کے بیٹوں کے نام کیا تھے امس نا زنیچے یہ منا پرنومت تہ آلریڈی تو امس زنیچے تہند ناو کیا بی بی فاطمہ رضی اللہ کے دو بیٹے تھے ان کا نام امام حسن اور امام حسین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین یعنی امن ہند ناو امام حسن تو امام حسین بیاکھ سوال بی بی فاطمہ رضی اللہ عرب کی عورتوں کو کیا تعلیم دیتی تھی جواب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کی عورتوں کو ایمانداری خدمت گزاری اور محبت بھرے برتاؤ کی تعلیم دیتی تھی یہ امن تعلیم دیوان عربچن زنن بلکہ تمام دنیا کن زنن تہ یہ تعلیم ایمانداری کریو اختیار بے کریو خدمت گزاری لکن ہز بے تھو پانوی محبت